मुझे देखती आंखों सुनते कानों, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद असगर मज़हर। अच्छा जी, मैं जो नए आने वाले हैं उनके लिए है कि मैं मोटिवेट करता हूं, मोटिवेट होता हूं सिर्फ़ और सिर्फ हमारे प्यारे नबी करीम हज़रत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को, उनके हुक्मों को कोट करता हूं, खुद को भी समझाता हूं और आप सबको भी समझाने की कोशिश करता हूं। अच्छा जी, आज हम इस वीडियो में कुत्ते के बारे में बात करेंगे कि कुत्ते को घर में रखना, पालना, कुत्ते से रिलेटेड जो हुक्में हैं, जो अहकाम हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो मैं आपके सामने रखूँगा, जो मेरी भी और आपकी इस्लाह का इंशाअल्लाह ताला सबब बनेंगे, क्योंकि उनकी बातें, उनके हुक्म हैं ही ऐसे कि जिनको आज नन मुस्लिम भाइयों ने अमल किया, उस पर गौर किया तो दुनिया के समरात समेटे। लेकिन हम मुसलमान, हम उनके फॉलोअर्स, उनको मानने वाले, उनका कलमा पढ़ने वाले, उनकी हुक्म और उनकी बातों से कोसों दूर हैं। और इवन अफसोस वाली बात यह है कि हमारे घरों में कुरान पाक के तराजम नज़र नहीं आते, तर्जमे वाले कुरान बहुत कम है, या फिर अहादीस मुबारका की बुक्स नहीं, अगर है तो सब महंगे से महंगी चीज़ें, हर किस्म की सहूलियात हैं, लेकिन फरमाने गिरामी हम खुद नहीं पढ़ते। घरों में ये मवाद हम बड़े जो हैं नहीं रखते, जिसकी वजह से बच्चों में भी ये बातें नहीं हैं और फिर ये इन हुक्मों से वो कोसों दूर हैं और फिर उनकी तबीयत मिजाज में ये चीज़ें शामिल ही नहीं होती। ख़ुद में जो तबीयत मिजाज में जो माशरे का असर कबूल करके हम अपनी तबीयत मिजाज बना लेते हैं, फिर उस पर पक्के हो जाते हैं, उसको छोड़ने की तरफ जाते ही नहीं। तो आज मैं आपको समझाऊंगा जी कि कुत्ते के बारे में हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया। सुने जी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस घर में कुत्ता है, जिस जगह कुत्ता है, वहाँ रहमत के फरिश्ते दाखिल नहीं होते। मुझे देखती आंखों सुनते कानों, ये आपने और मैंने गौर करना है कि एक तरफ मेरी तबीयत मिजाज है, एक तरफ ये फरमाने रसूल है। फिर आगे सुने जी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम जब मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाते तो फिर एक दिन जब दोबारा आने का वादा करके गए, जिस दिन जिस टाइम उन्होंने आना था हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो वो नहीं आए। तो हमारे प्यारे नबी बहुत ही परेशान, गमगीन हो गए कि जिब्राईल क्यों नहीं तशरीफ़ लाए। तो जब दोबारा आए तो उन्होंने बताया कि जनाब आपके घर में कुत्ता आ गया था, जिसकी वजह से मैं नहीं आया। हुआ ये कि हज़रत इमाम हसन या हज़रत हुसैन जब छोटे थे तो वो कुत्ते का एक पिल्ला, जो छोटा बच्चा होता है, वो लेके घर आ गया खेलने के लिए। तो जनाब वहाँ रहमत के फरिश्ते हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ नहीं लाए। आप और मैं क्या चीज़ हैं, किस बाग की मूलियाँ, उनके पाँव की खाक भी नहीं हैं। तो जनाब छोटा सा बच्चा, एक पिल्ला और बच्चा एक कुत्ते का, तो जनाब फरिश्ते नहीं आ रहे, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी। आगे सुनिए जी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काले कुत्ते को मारने का हुक्म दिया, और ऐसा कुत्ता जिसकी आंखों के ऊपर जो सफ़ेद रंग के जो दो निशान होते हैं, काला कुत्ता, उसको भी आपने शैतान करार दिया। जो बिल्कुल स्याह कुत्ता है उसको भी आपने शैतान करार दिया। इवन अगर वो कुत्ता, आप और मैं नमाज पढ़ रहे हैं, तो आगे से अगर वो कुत्ता गुजर गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जनाब उसकी नमाज टूट गई, अगर आगे सुथरा नहीं है तो। ये है जी कुत्ते की हैसियत हमारे दीन इस्लाम में। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काले कुत्ते को, ऐसे कुत्ते को मारने का हुक्म दे दिया। तो सहाबा फिर जब जहाँ कहीं भी कोई औरत, कोई बंदा जिसके पास कुत्ता होता तो उसको मार देते। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हुक्म सादर फरमाया कि काले कुत्ते को मारना है, दूसरे को छोड़ देना है। यानी है तो वो भी निजस और खबीस, लेकिन उसको आपने सिर्फ ये फरमाया क्योंकि ये अल्लाह की मखलूक है। अगर ये मखलूक या एक उम्मत वो कुत्तों वाली ना होती तो मैं इन्हें बिल्कुल मारने का हुक्म देता। तो जनाब कुत्ता है ये। फिर आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
بلکہ قرآن پاک میں مجھے دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں کہ کتے کی مثال دے کر جو خواہشات نفسانی اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگے ہوئے ہیں ان کو اللہ کی ذات نے کتوں سے تشبیہ دی ہے۔ پھر ایک جگہ جو عالم ایسا عالم ہے جو عمل نہیں کرتا اس کو بھی کتا کہا ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی سے ملتا ہے کہ جو شخص کسی کو کوئی چیز ہبہ کر دے یعنی گفٹ دے دے پھر وہ واپس اگر اس کو طلب کرتا ہے مانگتا ہے ڈیمانڈ کرتا ہے تو ہمارے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا کہ وہ شخص کتے کی طرح ہے کہ جو کتا اپنی قید کرتا ہے پھر اس کو خود ہی چاٹتا ہے معاذ اللہ، یعنی وہ شخص کو بھی کتا کہا ہے جو کوئی چیز دے کے کسی سے پھر واپس ڈیمانڈ کرے طلب کرے۔ تو مجھے دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری طبیعت پر تھوڑا سا بوجھل ہو رہی ہیں، یہ مشکل ہو رہی ہے۔ خاص کر میری ویڈیو وہ دیکھیں گے جب جن کے پاس کتے ہیں، جنہوں نے ایسے مقصد کے لیے گھروں میں کتے بچوں نے بڑوں نے پالے ہوئے ہیں۔ اغیار تو کریں یہ کام، نہ ماننے والے ہمارے پیارے نبی کو تو کریں یہ کام، لیکن افسوس یہ ہے، لمحہ فکریہ یہ ہے کہ ہم جو ان کا کلمہ پڑھتے ہیں وہ سننے کے بعد جاننے کے بعد بھی اگر یہ نہیں چھوڑتے، یہ عادت نہیں چھوڑتے تو پھر وہ سوچیں کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں۔ ان کی طبیعت ان کی خواہش زیادہ عزیز ہے یا فرمان رسول؟ یہ سارے فرمان رسول مسلم، ابو داؤد، نسائی اور اس قسم کی احادیث میں یہ ساری چیزیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں آپ کو مل جائیں گی۔ تو مجھے دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں خاص کر جب آپ اور میں کچھ مولوی حضرات کو خود کو کتا کہہ دیتے ہیں، مدینے کا کتا یا غوث پاک کا کتا یا اس قسم کے کتے سے تشبیہ دیتے ہیں تو یہ بھی ایک گھن والی بات ہے، کیونکہ کتے کو نجس اور خبیث اور غلیظ جانور قرار دیا ہے۔ ایون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی ارشاد گرامی کہ کتا اگر کسی برتن میں منہ ڈال دے، پانی ہو کوئی چیز ہو وہ گرائیں اور پھر اس برتن کو کم از کم 7 دفعہ دھوئیں، پہلی دفعہ اس کو مٹی کے ساتھ دھوئیں، یعنی وہ اتنا ناپاک ہو جاتا ہے، اس کو پاک کرنے کے لیے 7 دفعہ اس کو دھونا پڑتا ہے۔ تو آج یہ مولوی اور یہ اس قسم کے لوگ جو اب ہم ان کو کیا کہیں کہ خود کو کتا کہہ رہے ہوتے ہیں، چاہے مدینے کا کہیں یا ہمارے پیارے نبی کا کہیں۔ ہمارے پیارے نبی نے کتے سے اس حد تک نفرت کی ہے تو ان کو بھی بچنا چاہیے اور ہمیں ان ایسے دوستوں کو بھی سمجھانا چاہیے کہ خدا را کتے سے اپنے آپ کو تشبیہ نہ دیں۔ تو بس دیکھتے ہیں، کچھ سنتے گا بس میں نے آپ کے سامنے یہ چیز رکھ دی ہے، اب آپ نے خود غور کرنا ہے اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں چونکہ آپ کو اس قسم کی اچھی چیزیں ملتی ہیں۔ یہاں ایک فیملی چینل ہے، فنی تھنگز بھی میں لاتا ہوں آپ کے لیے، تو ضرور سبسکرائب کریں۔ اس میں میری فیور تو ہے ہی ہے لیکن اس میں آپ کی اپنی فیور بھی ہے۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹس بھی دیں، اچھی سجیشنز بھی دیں۔ اگر کہیں مجھ میں کوئی کمی کمزوری آپ نوٹ کرتے ہیں تو ضرور بتائیے گا، انشاءاللہ تعالی میں اس کی اصلاح کروں گا۔ تھینک یو جی۔